खुदावंद के पाक कलाम की जानिब बढ़ते हैं। खुदावंद का शुक्र करते हैं उसके जिंदा पाक कलाम के लिए। हम अपने ध्यान खुदावंद की तरफ लगाएं और अपने आप को खुदावंद के पाक कलाम को सुनने के लिए तैयार करें। खुदावंद का शुक्र करें, वो हमसे प्यार करता और हमें संभालता है। खुदावंद के जिंदा मोतबर लाख्ता ला तब्दील पाक कलाम को सुनिए। मुकद्दस मत्ती का इंजीली बयान, इसका 5 बाब 21 आयत से 26 आयत तक। Gospel according to Saint Matthew, chapter 5, verse 21 to 26। खुदा उनका पाक कलाम हमें सिखाता है, तुम सुन चुके हो कि अगलों से कहा गया था कि खून ना करना, और जो कोई खून करेगा वो अदालत की सजा के लायक होगा। लेकिन मैं तुमसे कहता हूं कि जो कोई अपने भाई पर गुस्से होगा वो अदालत की सजा के लायक होगा, और जो उसको अहमक कहेगा वो आतिश जहन्नम का सजावार होगा। बस अगर तू कुर्बानगाह पर अपनी नजर गुजरानता हो और वहां तुझे याद आए कि मेरे भाई को मुझसे कुछ शिकायत है, तो वहीं कुर्बानगाह के आगे अपनी नजर छोड़ दे और जाकर अपने भाई से मिलाप कर, तब आकर अपनी नजर गुजरान। जब तक तू अपने मुद्दई के साथ राह में है उससे जल्द सुलह कर ले। कहीं ऐसा ना हो कि मुद्दई तुझे मुंसिफ के हवाले कर दे और मुंसिफ तुझे सिपाही के हवाले कर दे और तू कैद खाना में डाला जाए। मैं तुझसे कहता हूं कि जब तक तू कोड़ी कोड़ी अदा ना कर देगा वहां से हरगिज ना छूटेगा। खुदावंद के जिंदा मोतबर लाख्ता ला तब्दील पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। आइए दुआ मांगे। कदूस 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 जिंदा पाक खुदा, बहरोबर के खालिक और मालिक, लश्करों के खुदावंद, तू जो कदीमुल अयाम है, तू जो हमारे छिपने की जगह है, हमारी पनागाह है। हम तेरे सुंदर चरणों में आते हैं खुदावंद, तू फरमा, क्योंकि हम सुनना चाहते हैं। हम तेरे मुंह की बातों पर ध्यान देना चाहते हैं क्योंकि इनमें जिंदगी है। तेरा कलाम जो जिंदगी बख्श कलाम है, हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है। तेरा शुक्र करते हैं, तेरे पाकों की मामूरी चाहते हैं, तेरी बरकत चाहते हैं, तेरी कुव्वत चाहते हैं, तेरी दानाई चाहते हैं। बड़ी बरकत है अपने लोगों के साथ। यीशु के कादर, खूबसूरत और जिंदा नाम में ये दुआ मांगते हैं। आमीन। अजीजों, हमने कल एक सिलसिला शुरू किया, ज्यूल ऑफ द क्रिश्चियन लाइफ, मसीही जिंदगी के जो ज्यूल, जो हीरे हैं, मोती हैं, वो कौन से हैं। कल हमने एक मजमून चुना, माफी।
और उसके बारे में हमने देखा कि माफी क्या होती है. That was a kind of introductory program. But now we are moving a little bit further. And it's the second part of this subject of forgiveness. And I hope you will be blessed by this subject of forgiveness. We want to be skillful. We want to learn so many art. There's always hunger and thirst to have a knowledge. This is our human nature. हम कुछ ना कुछ सीखना चाहते हैं. We are after the improvement, progress in our lives. And we are very much concerned about the physical things, about the physical improvement, about our mental capacity. हम उसको increase करना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं. We want to be strong. We want to be intelligent. We want to be skillful. We want to learn so many art and skills. It's good. इंसान के अंदर ये ख्वाहिश है कि वो इंटेलिजेंट हो, उसको बहुत सारी बातों के बारे में मालूम होना चाहिए. और बहुत दफा हम जब अपने दोस्तों के साथ बैठते हैं, बात करते हैं, तो कहते हैं, हैंग ऑन अ मिनट, आई नो दैट, मुझे इसके बारे में पता है. अगर हमें कोई मुश्किल होती है तो हम उन लोगों को जो कि एक्सपर्टीज होते हैं, हम उनको फोन करते हैं, उनसे बात करते हैं. डू यू नो आई एम इन दिस प्रॉब्लम, व्हाट इज द सॉल्यूशन ऑफ दिस प्रॉब्लम? बट यू नो द greatest misery of the human being, the greatest drawback of the humanity is that we are not very skillful how to handle our spiritual problems. हम अपनी जो रूहानी मुश्किलात हैं उनको हल नहीं कर पाते. And all these troubles, all these problems leading to distraction, तबाही और बर्बादी की जानब ये मुश्किलात हमें लेकर जाती हैं. हमें इस बारे में जानने की जरूरत है, सीखने की जरूरत है. And that is the whole purpose of this Bible study. The whole idea of this program is how to be skillful, how to handle our issues in the light of the Bible. बाइबल मुकद्दस की रोशनी में हम अपने मसाइल को किस तरीके से हल कर सकते हैं. When we are talking about the forgiveness, it's a big problem in our community. दूसरों को माफ करना, दूसरों से माफी के तलबगार होना, ये हम सबकी बहुत बड़ी जरूरत है. कैसे हम माफ कर सकते हैं? That is our first point today in this morning. There are different steps of forgiving other people. There are some golden rules in the Bible. खुदा के पाक कलाम में हमें ऐसे जो सुनहरी असूल हैं वो मिलते हैं. खुदा का पाक कलाम हमें सिखाता है how we need to forgive other people. What's the basic rule in the Bible? मैंने कल आपको एक गोल्डन जो प्रिंसिपल था, रूल था, वो आपके साथ शेयर किया था और मैं उम्मीद करता हूं कि आपने उसको ध्यान से सुना होगा. नहीं तो आप उसको लिख सकते हैं, आप उसको नोट कर सकते हैं. उसकी जो बुनियाद है, जो बेस है, वो मुकद्दस मत्ती का अंजीली बयान, उसका 6 बाब और उसकी 15 आयत है. लेकिन मैं 14 आयत से इसके लिए आपके लिए पढ़ूंगा. इसलिए कि अगर तुम आदमियों के कसूर माफ करोगे तो तुम्हारा आसमानी बाप भी तुमको माफ करेगा, और अगर तुम आदमियों के कसूर माफ ना करोगे तो तुम्हारा बाप भी तुम्हारे कसूर माफ ना करेगा. The context of this verse is the disciples, they requested to Jesus Christ, teach us to pray, teach us how to pray. And Jesus taught them
the Lord's Prayer, दुआए रबानी, रब की दुआ खुदावन ने उनको सिखाई. And I think most of the Christians, they are reciting this prayer every day. The people, those who don't know the art of prayer, definitely we'll talk about that as we are talking about the art of forgiveness. We'll talk about that. The skill of forgiveness, the art of forgiveness is very important. तो खुदा यीशु मसीह ने उनको दुआ रबानी सिखाई और उसमें खुदावन ने इस बात को उनको सिखाया कि जिस तरह हमने अपने कर्जदारों को माफ किया तो भी हमारे कर्ज में माफ कर. तो खुदावन ने उनको एक असूल बताया. This is a wonderful teaching of our Savior Lord Jesus Christ. The Sermon on the Mount, पहाड़ी वाज, उसका ये हिस्सा है. खुदावन ने उन्हें बताया कि आप जैसे आपके गुनाह माफ हुए हैं ऐसे ही आपको दूसरों के कसूर, दूसरों के गुनाह जो है उनको, गलतियों को माफ करना है. This is a basic rule. What God has done for us, we need to do the same thing towards other people. हमें भी यही करने की जरूरत है. आज हम जब इस सब्जेक्ट पर बात कर रहे हैं, मैं चाहूंगा कि आप इन जो पॉइंट्स हैं इनको आप तहरीर कर लें, एक बुक बनाएं गोल्डन रूल्स की, प्रिंसिपल्स की, सुनहरी असूलों की. बाइबल में से आप उनको, पूरी बाइबल शायद आप ना पढ़ सकते हो, आपके पास टाइम ना हो, लेकिन आप इन असूलों को लिख सकते हैं. एंड यू कैन सी आई हैड माय मैनुअल, मैंने एक बनाई हुई है, बुक बनाई हुई है, मैंने मैनुअल बनाया हुआ है. उसमें मैं इन चीजों को, जब मैं मेडिटेट करता हूँ, जब खुदा के पाक कलाम पर गौर करता हूँ, तो मैं उन चीजों को तहरीर कर लेता हूँ और फिर आपके साथ बांटता हूँ. पहली जो बात है वो ये है कि when you are having problem in your life, when you are hurting, when you are having the experience of pain in your life, जब आप दुखी हो, जब आप परेशान हो, and you don't know how to respond to that hurt and pain, the first thing is, which is very important, जिस पर आपको भरोसा होता है, जिस पर आपका यकीन होता है, there are some confident people around us जिनको हम ट्रस्ट कर सकते हैं, जिन पर हम भरोसा कर सकते हैं. उनके साथ अपने गुस्से और गम का आप इजहार करें, शेयर करें your anger with your friends, with your confidence. जो भी आपके साथ आपके दोस्त हैं, उनके साथ आप अपने इमोशन को लेट देम फ्लो, उनको बहने दें, उस जहर को निकलने दें, उस जहर को अपने अंदर ना रखें. It will be like a cancer. Don't isolate yourself. अपने आप को तन्हा ना कर लें. उस एंगर को, उस गुस्से को जो आपके अंदर है, एक्सप्रेस दैट एंगर. ये नहीं कि आप उनके साथ नाराज हो, बल्कि आप उनके साथ शेयर करें what's your feeling, how you feel about that. If somebody hurt you, अगर किसी ने आपको दुख दिया है, किसी ने परेशान किया है, आप उसको शेयर करें. If there is no friend around you, Jesus Christ is friend. What a friend we have in Jesus. यीशु हमारा खूबसूरत दोस्त है. You need to share your hurt, your pain with your Savior, Lord Jesus Christ. The second thing is, I want to be a little bit quick in that. Give time to yourself. It's a time of reflection and relieving. दुआ करें, पीसफुल हो, कंफर्टेबली आप अपना उस जो भी आपने किसी को दुख दिया है, जिसकी वजह से आप उसको माफ नहीं कर पा रहे, उसके लिए टाइम दें, उस बात को मौका दें
try to recollect your mind where you was wrong, where that person was wrong, why it's happened into your life, why you became angry. And the third thing is, don't stick with your past. Nobody can change the past. सिर्फ खुदावंद ही सब कुछ बदल सकता है, सब कुछ उसके कब्जे इख्तियार में, क्योंकि कल आज बल्कि अब तक ये सब खुदावंद के लिए कोई माजी हाल मुस्तकबिल नहीं है। जब आप को किसी को माफ करने में मुश्किल पेश आ रही है, at that moment, at that time, try to focus upon your future. उस पर ध्यान दें। माजी के जो तल्ख तजर्बात हैं, जो यादें हैं, यकीनन वो तकलीफ देती हैं, और that's a big hurdle in your spiritual growth. आप किसी को माफ नहीं कर पाते जब आप उन यादों के साथ जुड़े रहते हैं। मैंने कल बताया था कि it's very delicate, it's very complicated, it's very difficult, because all the memories, all these things are stored in your subconscious. आपके दिमाग में वो महफूज होती हैं, उनको स्क्रीन पर मत लाएं। और खुदावंद से दुआ करें कि खुदावंद आपको कुव्वत और ताकत बख्शे कि आप उन तमाम मसाइल पर गलबा हासिल कर सकें। अपने मुस्तकबिल के बारे में सोचें कि अगर आप किसी को माफ नहीं करेंगे तो आपका मुस्तकबिल जो है उसमें क्या आपको मुश्किलात पेश आ सकती हैं, या आपके जो खुदावंद के साथ चलने में बहुत बड़ी रुकावट है। और अभी हमने खुदावंद के पाक कलाम में सीखा, खुदावंद ने फरमाया कि अगर तू कुर्बानगाह पर है और तू कुर्बानी गुजरान रहा है और तुझे ये याद आ जाए कि तू अपने भाई के साथ नाराज है, पहले जाके उसके साथ रिकंसाइल कर, पहले उसके साथ सुलह कर, और फिर कुर्बानगाह पर अपनी कुर्बानी को गुजरान। Unfortunately, when we are coming to church, we are having argument, we are having dialogue, we are having grudge about our friends and the families. But when we are coming to church, we are praising God, we are saying hallelujah, we are reading the scripture, we are listening to the word of God. But still, the problem is inside. We need to renew our minds. We need to renew our hearts. हमें अपने दिल की, अपनी सोच की तब्दीली की जरूरत है। Think about your future. The last thing is, renounce your anger. गुस्से को तर्क कर दें। कल हमने इस बात को सीखा था इफ्सियों के खत की रोशनी में कि सूरज के गुरूब होने तक तुम्हारी खफगी जाती रहे। कि जो गुस्सा है तुम्हारे जज्बात का हिस्सा है। That's a part of our personality. ये शख्सियत का एक हिस्सा है, ये दोबारा भी आ सकता है। Anger can come back. तो वो दोबारा आपकी जिंदगी में आएगा। Again, you need to repeat all these steps again. ये कुछ बातें जो मैंने आपके साथ बांटी कि how to handle your anger and how to forgive others. कैसे आपने दूसरों को माफ करना है और कैसे आपने इस गुस्से पर गलबा हासिल करना है। So don't isolate yourself. Share your burden and your grief and your pain with your friends, with your God. Pray to Him and be conscious about your future. Let them go. What is in your brain? जो भी thoughts हैं, जो भी गुस्सा है, उसको जाने दे। आप कहेंगे भाई साहब इसका फायदा क्या है? What are the benefit of forgiveness? क्या फायदे हैं इसके? तो जल्दी से इन फायदों को लिखें, है ना? जब हम कोई प्रोग्राम देख रहे होते हैं तो कोई रेसिपी हमें पसंद आ जाती है फूड की, तो हम फौरन उसको लिखने की कोशिश करते हैं, उसको
नोट करो, दिस वेरी गुड, मैं इसको तैयार करूंगी, मैं देखूंगी, मैं इसको सीखता हूँ, तो हम इसके बारे में बड़े खुश होते हैं, वो मुझे ये रेसिपी बड़ी पसंद आई है, मुझे ये मेथड बड़ा पसंद आया। सो ट्राई टू राइट इट डाउन दीज रेसिपीज, इन बातों को, इन बेनिफिट्स को आप तहरीर करें। व्हाट इज द फर्स्ट बेनिफिट? नेचुरली वी आर रिलेटेड टू वन अनदर, चाहे आप दोस्त हैं, चाहे आप रिलेटिव हैं, तो हम एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, है ना। हम एक कम्युनिटी है, एक फैमिली है, एक आम शक जो है एक यूनिट है, और उस यूनिट से फिर फैमिली बनती है, फिर मुआशरा बनता है, फिर कौमें बनती हैं, फिर एक पूरा दुनिया में हम सब जैसे एक ना, हम एक जाल है वो खुदा ने बुना हुआ है। तो हम इस अपने रिलेशनशिप को तबाही और बर्बादी से कैसे बचा सकते हैं? माफी जो है, फॉरगिवनेस जो है, इट कैन रिपेयर योर डैमेज रिलेशनशिप। माफी टूटे हुए रिश्ते को बहाल कर सकती है। सुलह, reconciliation, and you know, God, he was also very interested in that reconciliation. That's why he sent his only begotten son in this world, and he reconciled with the human being. खुदा ने पहल की और उस इंसान के साथ सुलह कर दी। Of course, it was very difficult. आगे चलकर हम इसको देखेंगे कि खुदा ने इसकी बहुत बड़ी कीमत अदा की for the sake of reconciliation. उस टूटे हुए रिश्ते को बहाल करने के लिए उसने अपने एक लौते बेटे को इस दुनिया में भेजा, जिसने अपना कीमती खून जो है वो हमारे लिए बहा दिया। To build your broken relationship and forgive your enemies and your friends. अपने दोस्तों को, अपने दुश्मनों को माफ करें और अपने उस टूटे हुए रिश्ते को बहाल करें। The second thing is, which is very important also, जो खुदा के पाक कलाम में हम इस बात को देखते हैं, बहुत खूबसूरत है। आजकल आप देखें कि चर्चिस के अंदर खास तौर पर मैं इस बात को देखूं कि हम मुकदमेबाजियों में कितना रुपया पैसा खर्च कर रहे हैं। हमारी सोसाइटी में हम इस बात को देखते हैं कि कितना रुपये पैसे का, वसाइल का जो जाया किया जाना, उसको हम देख रहे हैं। लोगों की जमीनें बिक जाती हैं, लोग बैंकक्रप्ट हो जाते हैं, हम माफ नहीं करते, हम इस बारे में सोचते नहीं हैं। माफ करने से आप अपने रुपए पैसे को जाया होने से बचा सकते हैं। वो तमाम कानूनी तकाजे जिनको आप पूरा करने के लिए अपना रुपया पैसा खर्च करते हैं, हम उन तमाम मुश्किलात और परेशानियों से बच सकते हैं। सेटल योर डिफरेंसेस क्विकली। बाइबल मुकद्दस में ये जो मुकद्दस मत्ती का इंजीली बयान, उसका 5 बाब और उसकी 25 आयत को जो आपके लिए तिलावत किया, जब तक तो अपने मदई के साथ राह में है, उससे जल्द सुलह कर ले। कहीं ऐसा ना हो कि मदई तुझे मुनसिफ के हवाले कर दे और मुनसिफ तुझे सिपाही के हवाले कर दे, तो कैद खाना में डाला जाए। जो प्रिजम्पशंस होती हैं, जब आप कोर्ट में जाते हैं तो वहां पर कानून दोनों के लिए इक्वल होता है। बहुत दफा लोग होते हैं, नहीं जी मैं तो जीत जाऊंगा, मुकदमा जीत जाऊंगा, मैंने रुपया बड़ा लगाया है, मेरे ताल्लुकात बहुत ज्यादा है, लेकिन आप मुकदमा हार जाते हैं। इसलिए इससे पहले कि आप मुनसिफ के सामने जाएं और वो सेंटेंस पास करें, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप वहीं अपने मामलात को सेटल कर लें। हमारे गांव के माहौल में ये बड़ी खूबसूरत बात है, पंचायत जो होती है, वहां पर बुजुर्ग जो होते हैं वो बैठकर तो फैसला कर लेते हैं और बहुत सारा रुपया पैसा जो बच जाता है, झगड़ों से जो है निजात मिल जाती है। तो आप आपस में बैठकर उन मामलात को जो कि जिसकी वजह से आप उसको माफ नहीं कर रहे, जो झगड़े की वजह है, उसको सेटल कर लें। और यहाँ पर जो अंग्रेजी में बड़े खूबसूरत लफ्ज हैं, सेटल योर डिफरेंस क्विकली एंड कम टू गुड टर्म्स, मेक फ्रेंड्स। These are all translations. बड़े खूबसूरत है। दोस्त बना ले उनको,
اپنے معاملات کو سیٹل کر لیں، اپنے معاملات خود طے کر لیں، معاف کر دیں، اس سے پہلے کہ آپ کو منصف کے سامنے جانا پڑے۔ دشمن سے دوستی کر لیں۔ Avoid the sin of heart۔ یہ جو sin of heart ہے اس سے بچیں۔ It's like a poison، آپ کو قید کرتا ہے، آپ کو ڈیمیج کرتا ہے۔ بدلہ لینے کی جو روح ہے اس سے بچیں۔ It's very dangerous۔ Don't seek revenge۔ بدلہ نہ لیں۔ خدا کا پاک کلام ہمیں اس بارے میں بتاتا ہے۔ تم سن چکے ہو کہ کہا گیا تھا کہ اپنے پڑوسی سے محبت رکھ اور اپنے دشمنوں سے عداوت، لیکن میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ اپنے دشمنوں سے محبت رکھو اور اپنے ستانے والوں کے لیے دعا کرو۔ مقدس متی کا انجیلی بیان اس کی 43 آیت 6 باب 5 باب خدا انہیں چاہتا ہے کہ ہم اپنے دشمنوں کے لیے دعا کریں، بدلہ نہ لیں۔ خدا کہتا ہے بدلہ لینا میرا ہی کام ہے، بدلہ میں ہی لوں گا۔ ڈونٹ ٹرائی ٹو بی اے جج۔ خداوند کی جگہ نہ لیں۔ جو آپ کا کام ہے آپ کریں، جو خدا کا کام ہے خدا کو کرنے دیں۔ عزیزو، معافی سے ہماری روحانی ترقی ہوتی ہے۔ دیٹ از اندر بینیفٹ۔ معافی سے ہماری اسپرچل گروتھ ہوتی ہے، رک نہیں جاتی، ہم اس میں بڑھتے ہیں، ترقی کرتے ہیں۔ اور پھر چوتھی بات، ہمیں دلی مسرت حاصل ہوتی ہے۔ You will have joy۔ I'm not talking about the happiness because happiness is temporary۔ آپ کو ایور لاسٹنگ جوائے جو ہے خداوند کی طرف سے، جو خوشی ہے وہ آپ کو حاصل ہوتی ہے جب آپ دوسروں کو معاف کرتے ہیں۔ اور پھر جو پانچویں بات ہے، معافی سے ہم اپنے اندر کے درد کو دور کر سکتے ہیں۔ Sometimes we fail to express ourselves۔ ہم ناراض ہوتے ہیں، غصے ہوتے ہیں جب وہ شخص ہمارے سامنے آتا ہے، ہمیں بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ ہم کسی پارٹی میں جاتے ہیں، دوسری پارٹی وہاں پر آئی ہوتی ہے جس سے ہم ناراض ہوتے ہیں، وہ شخص وہاں پر ہوتا ہے، ہم انجوائے نہیں کر پاتے۔ ہم نہیں، میں جا رہا ہوں جی، بس مجھے جو کام پڑ گیا، راستے مل کے ہم راستہ بدل دیتے ہیں۔ ہم اپنے جو فیسٹیول ہیں، اپنی جو خوشیاں ہیں، چاہے وہ کرسمس ہے، چاہے وہ ایسٹر ہے، چاہے برتھ ڈے ہے، اینیورسری ہے، شادی ہے، اگر وہاں پہ دیکھ لیا کہ جو دوسرا شخص بھی ہے جس سے آپ ناراض ہیں تو آپ اس کو انجوائے نہیں کر پاتے۔ چلو چلیں، میں نہیں یہاں پہ رہنا چاہوں، وہ بھی آیا ہوا، جو وہ بھی آئی ہوئی ہے، میں نہیں بیٹھنا چاہتا۔ ہم ایسے اپنے اینگر کو ایکسپریس کرتے ہیں، اپنے چہرے سے، اپنے ایٹیٹیوڈ سے۔ ہم دوسروں کے ساتھ ناراض ہوتے ہیں، جی آپ نے اس کو کیوں بلا لیا ہے؟ اپنے اور دوسروں کی ذہنی حالت کو آپ بہتر کر سکتے ہیں۔ ہیلدی مائنڈ is very important and you can have that healthy mind after forgiving other people۔ دوسروں کو معاف کرنے سے آپ یہ سب کچھ حاصل کر سکتے ہیں۔ ابھی جو بات میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے کو، یہ بہت ہی ضروری بات ہے۔ جب ہم دوسروں کو معاف نہیں کرتے، عزیزو، در حقیقت ہم ایک بہت بڑا کرائم کر رہے ہوتے ہیں۔ اور وہ کرائم کیا ہے، وہ جرم کیا ہے؟ وہ جرم یہ ہے کہ ہم در حقیقت اپنے آپ کو معاف نہیں کر رہے ہوتے۔ In the art of forgiveness, in the skill of forgiveness, self-forgiveness is very important۔ خود کو معاف کرنا۔ یہ کیا بات ہے؟ Clear the mind of the self-hatred۔ در حقیقت ہم جب دوسروں کو معاف نہیں کرتے، ہم اپنے آپ کو معاف نہیں کر رہے ہوتے۔ ہم اپنے اندر وہ پوائزن لے کر گھوم رہے ہوتے ہیں۔ There are millions of people in this world, those who are having such problem, the mindset, they are not forgiving themselves۔ وہ خود اپنے آپ کو معاف نہیں کر رہے۔
ان کے اپنے اندر نفرت ہے اب خود سے. اور خودکشی کی جو بڑی وجہ ہے، جو لوگ اپنے آپ کو مار لیتے ہیں، the people those who are going for suicide, they are having the problem the self contempt. وہ اپنی عدالت خود کرتے ہیں، اپنی جان لے لیتے ہیں. کوئی بھی شخص جب یہ سوچ لیتا ہے کہ میں بیکار ہوں، میں نے جرم کیا ہے، میں سزا کا مستحق ہوں، they lost their self respect. اپنی عزت اپنے اپنے آپ میں اپنی عزت کو کھو دیتے ہیں. And you know, this is a problem with the sin, the hidden sin, جن کے بارے میں لوگوں کو معلوم نہیں ہوتا. آپ کیا کر رہے ہیں، کدھر جا رہے ہیں، کیا کھا رہے ہیں، کیا پی رہے ہیں. آپ اپنے اس گناہ کی وجہ سے you are going into that guilty conscious. آپ اپنے آپ کو سزا دیتے ہیں، اس جرم میں آپ پھنسے ہوئے ہیں. You know, there's a problem with the two faces people. ایسے لوگ جو ہیں ان کو بحالی کی ضرورت ہے، ان کو معافی کی ضرورت ہوتی ہے. خود اپنے آپ کو پہلے معاف کرنے کی ضرورت ہے، اس سے پہلے کہ لوگ انہیں معاف کریں. There's a great need of restoration. There's a problem with the negative feelings. یہودا سلوکی نے کیوں خودکشی کی تھی؟ اسے یسوع کو 30 سکوں میں بیچ دیا اور جا کر اپنے آپ کو پھانسی دی، درد کے ساتھ لٹک گیا. You need to overcome an abundant self-resentment. اس کے لیے کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ عزیزو، ہمیں خداوند سے معافی مانگنے کی ضرورت ہے، خداوند کے پاس آنے کی ضرورت ہے. Ask God to take control of your life. Your behavior, your thoughts, your desire, and your feelings are playing very important role in your everyday life. خدا کے پاک روح کو موقع دیں، اس کو دعوت دیں کہ وہ آپ کی زندگی کا کنٹرول سنبھال لے. جو شخص خود کو معاف نہیں کرتا، وہ اپنے لیے اور دوسروں کے لیے بہت ہی خطرناک ثابت ہو سکتا ہے. جو اپنے آپ کو معاف نہیں کرتا، وہ بعض کا آپ دیکھیں کہ جو لوگ خودکشی کرتے ہیں وہ معصوم بچوں کو بھی مار دیتے ہیں. Every day we are reading the news, we are watching these news کہ جی فلاں شخص نے اس نے اپنی بیوی کو مار دیا، اپنے معصوم بچوں کو مار دیا، ان کو قتل کر دیا. Be careful. The people, those who are having such problem, those who are not self-giving, چونکہ سیلف فارگیونیس جن کے اندر نہیں ہے، وہ آپ کے لیے اور اپنے لیے بہت ہی خطرناک ہو سکتے ہیں. ان کے لیے دعا کرنے کی ضرورت ہے، ان کو ریسٹور کرنے کے لیے ضرورت ہے. معافی کے ذریعے خدا کے فضل کو دوسروں تک لے کر جائیں اور خدا کے فضل کا آپ خود بھی تجربہ کریں اور دوسروں کو بھی خدا کے فضل کے بارے میں بتائیں. عزیزو، ہم دیکھتے ہیں یوسف کی زندگی کو خدائش کی کتاب میں. God always have the plan for his people. God planted his forgiveness in the heart of Joseph for his brothers. And it's never too late. اس کے بھائیوں نے اس کو بیچ دیا غلاموں کی طرح. اس کو مارا، پیٹا، اس کو گڑھے میں ڈال دیا اور پھر اس کو بیچ دیا. اور جب وہ مصر میں پہنچا تو وہاں پر اس کو بہت زیادہ تکالیف اور مسائل کا سامنا کرنا پڑا. اور جب کال پڑا اور اس کے بھائی اس کے پاس آئے، اس نے ان کو پہچان لیا. میں اس پوری تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، آپ اس واقعے کو پیدائش کی کتاب میں پڑھ سکتے ہیں. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے اپنے بھائیوں کو معاف کر دیا. ہم آئندہ آنے والے دنوں میں اس بات پر غور کریں گے کہ جب ہم معاف نہیں کرتے، اس کے شخصی طور پر، کلیسیائی طور پر اور خاندانی طور پر ہمیں کیا نقصانات ہوتے ہیں. یہ ہم پر فرض ہے. It's our duty to forgive others as we are being forgiven. جیسے خداوند نے ہمیں معاف کیا ہے، ہم پر بھی یہ لازم ہے کہ ہم دوسروں کو معاف کریں. جو لوگ دوسروں کو معاف نہیں کرتے، اس کا مطلب یہ ہے
کہ وہ خدا کی مہربانی اور معافی کا تجربہ نہیں رکھتے۔ دوسروں کو بھی ہمیں معاف کرنے کی ضرورت ہے، اپنے آپ کو بھی معاف کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ ہم عذاب الہی سے بچ جائیں۔ خداوند نے ہمارے گناہوں کے لیے، ہمارے کفارے کے لیے، ہماری رہائی کے لیے، معافی کے لیے یہ الفاظ نہیں ہے، رہائی، کفارہ، مخلصی۔ خداوند نے ہماری مخلصی کے لیے، ہماری رہائی کے لیے اس نے اپنے اکلوتے بیٹے کو اس دنیا میں بھیجا۔ ہمیں بڑی دیانتداری سے یہ بات یاد رکھیں، جب آپ کسی کو معاف کرتے ہیں تو بڑی دیانتداری سے معاف کریں۔ ڈونٹ کیری دا گرج ان یور ہارٹ۔ اور پھر یہ بھی ہے کہ دیٹ forgiveness should be unconditional، غیر مشروط معافی جو ہے وہ ہونی چاہیے۔ یسوع نے کوئی شرط نہیں رکھی، اس نے صلیب پر ہمارے لیے جان دی، اور یسوع کو معاف کرنے کے لیے قیمت ادا کرنا پڑی۔ یہ بات بھی ذہن میں رکھیں کہ جب آپ معاف کرتے ہیں تو شاید آپ کو اس کی قیمت ادا کرنا پڑے۔ شاید اگر آپ نے کسی کا کوئی نقصان کیا ہے، آپ کو پے بیک کرنا پڑے۔ شاید آپ کسی کو آپ نے چیٹ کیا ہے، آپ کو اکنالج کرنا پڑے، وہ آپ کو پے بیک کرنا پڑے۔ آپ کو ایموشنلی، مینٹلی، فزیکلی سفر کرنا پڑے۔ خداوند نے اپنی جان کا فدیہ دیا فار دا سیک آف forgiveness، معاف کرنے کے لیے۔ اٹ کاسٹ ہم، خداوند کو اپنے بیٹے کو دینا پڑا۔ And this is a challenge for you and me. When we are ready to forgive other people, it will cost you. You know, it's a big problem with the human pride. It will cost you your pride for the sin of others. دوسروں کی غلطیوں کو معاف کرنے کے لیے آپ کو اپنی غلطی کو اکنالج کرنے کے لیے آپ کو غرور اور گھمنڈ اور تکبر کو ترک کرنا پڑے گا۔ جب ہم معاف نہیں کرتے، ہم یہ سمجھتے کہ ہم یسوع سے زیادہ کامل ہیں، جو ہم دکھ سہ رہے ہیں وہ اس سے زیادہ تو نہیں ہو سکتے۔ ہم معاف نہیں کر سکتے اس لیے کہ ہم صلیب کے سایہ میں نہیں۔ سوچیں اور دوسروں کو معاف کریں۔ جب ہم ایک دوسرے کو معاف نہیں کرتے تو پھر ہم خدا کی حکم عدولی کرتے ہیں۔ ایک دوسرے معاف کرنا خدا ان کی تابع فرمانی ہے۔ آئیے آج عہد کریں، doesn't matter how much it costs to you and me، کہ ہمیں اس کی کتنی قیمت ادا کرنی پڑے گی، کتنا ہمیں برداشت کرنا پڑے گا۔ کوئی بات نہیں ہے، ایک دفعہ ہی ہے، لیکن آپ سکون سے رہیں گے، اطمینان سے رہیں گے۔ there'll be a comfort and the peace of mind and heart۔ آگے چل کر آئندہ آنے والے دنوں میں ہم اس مضمون کو جاری رکھتے ہوئے یہ دیکھیں گے کہ اس کے جو نتائج ہیں، جو فزیکل کانسیکوینسز ہیں، وہ کیا ہے۔ اور these are very good lesson، so please don't miss these lessons۔ ہمیں کل جب ہم اس بات پر غور کریں گے کہ اس کے جو فزیکل کانسیکوینسز ہیں، جو ہمارے گناہ کے جو نہ معاف کرنے کا جو گناہ ہے، اس کے کیا نتائج ہوتے ہیں، کلیسیائی طور پر، شخصی طور پر، خاندانی طور پر ہم ان پر غور کریں گے۔ پلیز کیپ واچنگ بائبل ٹی وی گلوبل اینڈ ہیو اے بلیسڈ ڈے۔ آئیے ہم دعا مانگیں۔ خود ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو ہم سے بات کرتا ہے۔ خدا ہم آج کے کلام کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں، اور ان تمام باتوں کے لیے جو کہ ہم نے تیرے پاک روح کی رہنمائی میں سیکھی ہیں، ان کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں۔ اے پیارے خدا ہم دعا کرتے ہیں کہ تو ہمیں حلیمی، فروتنی اور انکساری کی روح دے۔ خدا ہم اپنے لوگوں کو یہ سکھا کہ کس طریقے سے ہم نے ایک دوسرے کو معاف کرنا ہے، کیونکہ تو نے خداوند اپنی زندگی سے ہمیں معاف کرنا سکھایا، اور تو نے صلیبی موت گوارا کی۔ تو نے جان کرنے کی حالت میں، دکھ میں، خداوند جبکہ تیرا خون بہہ رہا تھا، جبکہ تو دکھ اور تکلیف میں تھا، خداوند تو نے
اپنے دشمنوں کو معاف کیا اور تو نے بلند آواز سے یہ کہا کہ آئے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے یہ کیا کرتے ہیں۔ خداوند تو ہمیں ایسا ہی رویہ دے، ایسا ہی دل دے تاکہ خداوند ہم دوسروں کو معاف کرنے والے ہوں، تاکہ ہم اطمینان اور سکون کے ساتھ اپنی زندگی بسر کر سکیں اور دوسروں کے لیے ایک نمونہ بنے۔ خداوند میں تمام دکھی لاچار بیماروں کو تیرے سامنے لاتا ہوں، جو لوگ گھروں میں اسپتالوں بیمار ہیں خداوند میں دعا کرتا ہوں ان کے لیے کہ تو نے قوت اور طاقت عطا فرما۔ ہمیں پہ خداوند بھائی مجید کے لیے دعا کرتے ہیں جو ہاسپٹل میں ہیں، خداوند تو نے قوت اور طاقت عطا فرما۔ اسی طور سے اسٹیلا کے لیے دعا کرتے ہیں خداوند تو اپنی بیٹی کو چھو اور ساری تکلیف کمزوری تیری یسوع نام میں جاتی رہے۔ ہم انڈیا اور پاکستان کے تمام حالات کو تیرے سامنے رکھتے ہیں، جبکہ وہاں پہ کورونا وائرس کی بہت بڑی مشکل ہے، اور بھی جہاں جہاں جن ملکوں میں یہ پرابلم ہے خداوند تو تمام لوگوں کے مسائل کو حل کر ہم سب کی حفاظت فرما۔ میں ہیسٹن ایشین یونائٹڈ ریفارمڈ چرچ کے لیے وہ کلیسیا جو تیری کلیسیا، وہ بھیڑیں جو تو نے دی ہیں خداوند میں ان کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں۔ خداوند عالمگیر کلیسیا کے لیے اور جتنے لوگ بھی سوشل میڈیا کے ذریعے ہمارے ساتھ اس پروگرام میں شامل ہیں سب کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں۔ آج کا تمام دن تو ہمارے ساتھ ہو، ہر قدم پر تو ہماری سہایتا کر۔ خداوند میں اپنے لیے اور اپنی ساری منسٹری کے لیے، اپنے خاندان کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں۔ خداوند اس بائبل ٹی وی کے لیے تیرے شکر کرتے ہیں، اس کے سارے کام کے لیے، ساری منسٹری کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں، ساری ضروریات کو تیرے سامنے رکھتے ہیں۔ خداوند تو ہر قدم پر ہمارے ساتھ ہو، بڑی برکت دے۔ یسوع کے جلالی نام میں یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوہ گر فرمائے، خداوند آپ کے بدن جان اور روح کی حفاظت کرے، آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا، اور ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شراکت آپ سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ ہوتی رہے، آمین۔ ہاں جی، ضرور اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو یہ پروگرام کیسا لگا اور یہ مضمون کیسا لگا۔ ہم کل اس کا آخری پروگرام ہوگا، تو میں ضرور اس بات کو چاہوں گا کہ آپ اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، اور سب سے جو ضروری بات ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ یوٹیوب پہ جاتے ہیں تو اس کو ضرور سبسکرائب کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ بائبل ٹی وی کی ضروریات کو بھی اپنے ذہن میں رکھیں اور اسے اسپانسر کریں۔ آپ منتھلی ڈائریکٹ ڈیبٹ بھی کر سکتے ہیں، ون آف پیمنٹ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ آپ ہماری ویب سائٹ پہ جائیں www.bibletvglobal.com، آپ آن لائن بھی اپنے ڈونیشن دے سکتے ہیں، اور آپ مجھ سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرا نمبر ہے جی واٹس ایپ کا 007718992824۔ God bless you. Have a wonderful and blessed day.